बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये ऑडियो लीक्स के मसले पर कौमी सलामती कमेटी का इजलास फिर से बुलाए जाने का ऐलान किया गया है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पहला इजलास जो कल होना था वो क्यों मुलतवी हुआ। इसके पीछे एक संगीन राज बताया जाता है, उस पर बात होनी है। और शहबाज शरीफ ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़े कर दिया है कि आर्मी चीफ की तकर्री पर मशवरे में इमरान खान को शरीक करने का सवाल ही पैदा नहीं होता, और ये एक बहुत बड़ी बात है, एक बड़ी डेवलपमेंट है। यानी उन क़यास आराइयों का ख़ात्मा हो गया जो इस सिलसिले में की जा रही थी, और इमरान खान के दबाव में ना आने का ये वाज़े ऐलान पहले कर दिया जाता तो और भी अच्छा था, लेकिन अब भी ज़ाहिर है कोई लेट नहीं हुआ। और तीसरी बात यह है कि अब इमरान खान क्या गेम कर रहा है, जबकि उसे पता चल चुका है कि उसकी कोई मुराद बर नहीं आने वाली। तो फिर इसकी स्ट्रेटजी का मकसद क्या है, वो भी पीटीआई के अंदरूनी हलकों के ज़रिए से जो बात चली है, बाज़ अखबार नवीसों तक पहुंची है, और क़राइन भी उस बात की तायद करते हैं, उस पर भी बात होगी। ये तीन चीज़ें। पहला तो सवाल ये पैदा होता है कि ये वज़ीर-ए-आज़म हाउस में रिकॉर्डिंग करने का बंदोबस्त किसने किया था। ये तो तय हो चुका है कि इसके पीछे 100% इमरान खान का नेटवर्क काम कर रहा है, और इन्होंने ये एक पहले धोखा देने के लिए ये ख़बर चलवाई। पीटीआई के अंदरूनी हलकों से ये अखबार नवीसों तक पहुंची कि पीटीआई ने वो डार्क वेब वालों से कई करोड़ रुपए का सौदा करके लीक्स हासिल की हैं। लेकिन अब ये पता चल रहा है कि ये सिर्फ एक कैमोफ्लेज था, और दर हकीकत इस नेटवर्क के अंदर या बाहर या दाएं या बाएं इमरान खान के सिवा और कोई नहीं है। अहम बात यह है कि ये जासूसी का, रिकॉर्डिंग का जो बंदोबस्त था, जो सिस्टम था, ये इमरान खान के आखिरी दिनों में वज़ीर-ए-आज़म हाउस में माहिराना तरीके से नस्ब किया गया, और इस हद तक कि आईबी वाले भी उनका सुराग नहीं लगा सके। और ज़ाहिर है ये काम इमरान खान ने तो नहीं किया होगा, उसको तो इन चीज़ों का नहीं पता, और किसी भी सियासतदान को ये इन बारीक चीज़ों का नहीं पता। ये तो स्पाई एक पूरी टेक्नोलॉजी है जिसमें बहुत ज़्यादा तरक्की हो गई है। तो लेकिन अब इमरान खान ने नादानस्तगी में ख़ुद ही ये मान लिया कि मुझे अगली ऑडियो लीक्स का भी पता है कि उसमें क्या कुछ कहा गया है, और उसके बाद जो लीक आएगी वो भी मुझे पता है कौन सी आने वाली है। तो ज़ाहिर है ये बात इमरान खान सिर्फ उसी सूरत में कर सकता है जब या तो वो बराह रास्त नेटवर्किंग का हिस्सा हो, या नेटवर्किंग वाले उसके पीछे हों, इसके साथ हों। और जहां अंदाज़ा होता है कि दोनों ही चीज़ें साथ साथ चल रही हैं, क्योंकि इमरान खान को इत्मीनान में लिए बगैर वज़ीर-ए-आज़म हाउस में ये चीज़ें नस्ब नहीं की गई होंगी, या बंदोबस्त ये जो चीज़ें आ रही हैं ना, हैक किया गया, इसमें सदाकत नज़र अभी तक नहीं आई। जो माहिरीन है वो कहते हैं कि हैकिंग वाला इशू नहीं है, ये रिकॉर्डिंग वाला इशू है। एक कॉल जो है, एक जो लीक है, उसके बारे में तो ये कहा जाता है कि ये दरअसल एक डिवाइस था जो टेलीफोन, मोबाइल फ़ोन के साथ लगाया गया था, वहाँ उससे उसकी रिकॉर्डिंग की गई। लेकिन जो बाकी लीक्स हैं वो जासूसी के आलात से, जिसको बगिंग कहते हैं, वो उसके ज़रिए की गई है। और ये बगिंग का सिस्टम किसने नस्ब किया, और यही सबसे बड़ी बात है जो समझाने की नहीं है, समझ जाने की है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि इमरान के पीछे वो कौन था जिसने ये सारा कुछ किया। और वो क्या कहते हैं कि जाते जाते जो यूँ कहिए कि बाकियात अभी बाकी हैं, वो अब भी कुछ ना कुछ कर रही हैं। और सिक्योरिटी कौंसिल का इजलास भी मुलतवी इसी खदशे के पेश नज़र किया गया कि बात यह है कि अपने पेट के ऊपर से कपड़ा उठाने वाली बात थी, और इस तरह एक नर्वसनेस का माहौल पैदा हुआ कि अब क्या किया जाए। इस सारी मशक का फ़ायदा, सियासी फ़ायदा इमरान खान को नहीं हुआ, ना हो सकता है, ना शहबाज हुकूमत को कोई नुकसान हुआ, ना हो सकता है। लेकिन एक कंट्रोवर्सी ज़रूर छिड़ गई, जिससे बाकी अमूर पर तवज्जो हुकूमत की हट गई या आवाम की हट गई। जबकि सैलाब से जो तबाही आई है उसका इजाला अभी तक नहीं हो सका, और तकरीबन 1.5 करोड़ अफराद जो हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं मदद का, और उन तक मदद भी नहीं पहुंच रही। सवाए ये है कि अल खिदमत या अंसारुल इस्लाम, ये 2-3 तंजीमें छोटी छोटी और हैं, वो काम कर रही है। रियासत हमें कहीं नज़र नहीं आई।
ریاست ہمیں کہیں نظر نہیں آئی ان سیلاب زدگان کی مدد کے حوالے سے، سوائے یہ کہ 2-3 فوٹو ضرور چلے کہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے کچھ پھنسے ہوئے لوگوں کو نکال لیا گیا. اچھی بات ہے، ان کو نکال لیا گیا، ان کی جان بچا لی گئی، لیکن اس کے علاوہ کوئی مدد، کوئی ایک دانہ کسی ادارے نے، کسی حکومت نے تو خیر وہ قرضوں اور مدد کے حوالے سے فیصلے کیے ہیں، وہ معاملہ چلے گا آگے، لیکن ریاست کی طرف سے کسی کی کوئی مدد نہیں کی گئی. اور یہ پاکستان کی تاریخ کی ایک بہت بڑی ٹریجڈی ہے کہ 1.5 کروڑ 2 کروڑ کے قریب آدمی بھوک سے مر رہے ہیں اور ریاست جو ہے وہ لا تعلق ہے. اور یہ ثمر ہے ان پالیسیوں کا جو ویسے تو 72 سال سے چلی آ رہی ہیں، لیکن مشرف کے زمانے سے پھر ان میں زور آیا، اور پھر 2014 سے جو 700 کا دور چلا، وہ 8-10 قومی مجرم جن کے چہرے اور نام لوگوں کو یاد ہو چکے ہیں، ان کی وجہ سے اب صورتحال یہ ہے کہ کسی اتنی بڑی تباہی کے موقع پر بھی ریاست جو ہے وہ کسی کام کی ہمیں نظر نہیں آتی. تو توجہ ہٹ گئی اس کا معاملے سے. یہ ہے اسکینڈل. باقی شہباز شریف نے اپنی پریس کانفرنس میں بالکل صحیح کہا کہ ان لیکس میں بتایا جائے کہ کیا ہے، ان لیکس میں کوئی کرپشن نہیں ہے، کوئی ہیروں کے ہار نہیں مانگے جا رہے، کوئی اسکینڈل نہیں ہے، کوئی غیر اخلاقی بات نہیں ہے، کوئی کسی کو رگڑنے کی بات نہیں کی جا رہی، کوئی پلاٹوں کے الاٹمنٹ کے فیصلے نہیں ہو رہے. یعنی کچھ بھی ایسا نہیں ہے جس کو لے کر آپ ایک کیس ہی دائر کر سکے کہ جناب چونکہ یہ صاحب مان گئے ہیں. ویسے یہاں کیس بھی عجیب طریقے سے دائر ہوتے ہیں. وہ جو عمران خان کی جو لیکس، جو فرہ بی بی کی، پنکی پیرنی کی جو لیکس ہوئی ہیں، ان پر تو اچھے خاصے کیس بنتے ہیں، لیکن مجال ہے جو کسی طرف سے از خود نوٹس لیا گیا ہو. اور حکومت بیچاری کی تو اتنی جرت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ حکومت اگرچہ اپنے پیر جمانے میں بڑی حد تک کامیاب ہو چکی ہے، لیکن اس کو اتنی اجازت نہیں ہے کہ وہ عمران خان کی باقیات پر، عمران خان کے ٹولے پر، پاکستان کی اس کرپٹ ترین مافیا پر ہاتھ ڈال سکے. آپ جیسا کہ وہ گورنمنٹ کالج کے وی سی وہ علی اصغر زیدی، اس کو وائس چانسلر کی جو سلیکشن کمیٹی ہوتی ہے، جس کو سرچ کمیٹی کا نام دیا گیا ہے تعیناتیوں وغیرہ کے سلسلے میں، اس کی رکنیت سے نکال دیا گیا ہے. لیکن دراصل اصغر زیدی اتنا غلیظ مجرم ہے کہ اس کے خلاف بہت بڑی کارروائی ہونی چاہیے، اس کو نوکری سے برطرف ہونا چاہیے، اس پر مقدمہ چلنا چاہیے، اس کی گرفتاری ہونی چاہیے. لیکن ظاہر ہے یہ حکومت یہ سب نہیں کر سکتی، کیونکہ ان لوگوں کی جو بیکنگ ہے وہ باقیات ابھی باقی ہیں والا معاملہ ہے. تو چلیے فی الحال اتنا ہی غنیمت ہے کہ کم سے کم ایک بہت اہم کمیٹی سے جو وائس چانسلروں کا تعین کرتی ہے یا ان کے انتخاب میں فیصلہ کرتی ہے، اس کے اندر سے اس نامعقول آدمی کو نکال دیا گیا ہے. لیکن زیادہ کارروائیاں کرنے کی یہ حکومت طاقت نہیں رکھتی، یہ ابھی بھی فیکٹ ہے. اور شہباز شریف نے کچھ باتوں کے جواب ٹھیک دیے مثلا، لیکن وہ انداز ان کا اتنا اگریسو نہیں تھا جتنا ہونا چاہیے. تھوڑا سا ڈیفینسو لگا مجھے. مثلا یہ کہا کہ یہ ہم سے کہتا کہ یہ باہر قرضہ لینے جاتے ہیں، پیسے لینے جاتے، تو کیا یہ خود پیسے دینے جاتا تھا؟ بات تو بالکل صحیح ہے، 100% صحیح ہے، لیکن یہ انہوں نے بڑے نرم طریقے سے کہی ہے. یہ حقیقت میں ایک نہایت ہی بے شرمی کی بات ہے کہ ایک ایسا آدمی جس نے مانگنے کے ریکارڈ قائم کر دیے ہوں، 72 سالوں میں جتنا پاکستان نے قرضہ لیا اتنا اس اکیلے نے لیا، وہ شخص دوسروں کو کہتا ہے کہ تم باہر جب مانگنے جاتے ہو. تو یہ اس کو اسی لہجے میں جواب دینا چاہیے. اور مسلم لیگ کو اب بھی وقت ہے کہ وہ ایک سوشل میڈیا اتنا بڑا نیٹ ورک نہ بنائے جتنا پی ٹی آئی کا ہے. چھوٹا نیٹ ورک بھی چلے گا، اس لیے چلے گا کہ عمران خان کے پاس جھوٹ اور گالی کے سوا کچھ ہے ہی نہیں. تو اگر یہ صحیح یعنی دعووں کے ساتھ یہ سوشل میڈیا ٹیم چھوٹی سی بھی ہو، عمران خان کو منہ توڑ جواب دے، تو یہ اس کا سارا سوشل میڈیا منہ کے بل رام سے نیچے آ کرے گا. ہر بات پر جھوٹ، ہر معاملے پر جھوٹ. اور کل یہ پشاور گیا، وہاں جا کر پھر ریاست مدینہ کی بات کی، حالانکہ یہ وہ شخص ہے جو سرکاری ہیلی کاپٹر پر سفر کرتا ہے اور کم سے کم پختونخوا کی حکومت کو 1.5 ارب روپے کا نقصان یہ پہنچا چکا ہے. تو ایسے شخص کے منہ پر ایک تھپڑ رسید ہونا چاہیے کہ تم ریاست مدینہ کا نام لیتے ہو، کرپٹ ترین آدمی، سرکاری وسائل کا استعمال کرتے ہو. یعنی جو سرکاری ہیلی کاپٹر ہے وہ اس کام کے لیے تو نہیں ہے کہ عمران خان کو جھولے جلائے اور اس کو سیریں کرائے، اس کے جلسے کرائے. تو اس طرح کے جو جوابات ہیں، جس طرح شہباز شریف صاحب دیتے ہیں، اس طرح کے جوابات شریف آدمیوں کو لیے ہوتے ہیں.
یہ غنڈے بدماش ہیں، غنڈہ گردی کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، گالیاں بکتے ہیں۔ ابھی مریم اورنگزیب کے ساتھ لندن میں جو کچھ کیا انہوں نے، وہ کسی حوالے سے اس کی تائید کی جا سکتی ہے؟ ظاہر ہے کہ نہیں، لیکن یہ الگ بات ہے کہ وہ ایک بلیسنگ ہو گئی اس کے اندر سے، وہ یہ کہ پہلی مرتبہ برطانیہ کے اندر بھی جو پاکستانی شہری تھے انہوں نے رد عمل دیا اور کہا کہ یہ بہت ہی برا ہوا ہے۔ بلکہ وہ ایک لڑکی جو بہت چیخ چلا رہی تھی، اسی اس بات پر غصہ آ رہا تھا کہ ہم نے مریم کو اتنی گالیاں دی، وہ آگے سے چپ تھی، ہمارے وہ یعنی اس کو فرسٹریشن کو اور بڑھا رہی تھی۔ تو یہ چیز ان کے خلاف گئی ہے اور مریم اورنگزیب کے حق میں گئی ہے، لیکن کچھ ہونا چاہیے، کچھ سوشل میڈیا، کوئی قانونی چارہ جوئی، برطانیہ میں قانونی چارہ جوئی ہونی چاہیے۔ تو ناظرین، یہ شہباز شریف کے پریس کانفرنس پر خاصی لمبی بات کی جا سکتی ہے، لیکن میں نے 2 ہی پوائنٹ اٹھائے ہیں۔ ایک تو کرپشن والا، جو خود ہیرے چور ہو، گھڑی چور ہو، توشہ خانے کا چور ہو، جس نے اپنی بہن کو 50 کروڑ روپے کا ٹھگی کر کے سرکاری خزانے سے اس کو 50 کروڑ دلوائے ہوں۔ یہ جو خبر کل پرسوں لیک ہوئی ہے، عثمان بزدار نے اپنے آخری دنوں میں عظمیٰ خان کو سرکاری خزانے سے ڈاکہ مار کر 50 کروڑ روپے کی جائیداد اس کو دی فری میں۔ تو یہ چیزیں سامنے لانی چاہیے، اس پر میں نے بات کی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو بہت اچھا پوائنٹ تھا، بہت اچھا فیصلہ تھا کہ آرمی چیف کی تقرری میں عمران خان کا کوئی چکر ہی نہیں ہے۔ یہ تو ہر چیز میں اپنا نیا آئین بنا کر بیٹھا ہوا۔ اب کہتا ہے کہ آرمی چیف بھی میرٹ پر ہو، چیف جسٹس بھی میرٹ پر ہو، الیکشن کمیشن بھی میرٹ پر ہو۔ اب چیف جسٹس کا تو میرٹ تو ایک آٹومیٹک بنا ہوا ہے کہ اس میں تو حکومت کا عمل دخل ہی نہیں ہے تقرری میں چیف جسٹس کی، وہ از خود بنتا ہے۔ یعنی جو سینئر ہوتا ہے وہ ریٹائر ہونے کے بعد ایک لسٹ، ایک یعنی جو ہے کیو پہلے سے لگا ہوتا ہے، اسی کے اندر سے وہ آ جاتا ہے۔ تو یہ اب کس میرٹ کی بات کرنا چاہتا ہے؟ یہ میرٹ یہ ہے کہ یہ ثاقب نثار جیسا کوئی اور مل جائے، 1 2 3 ثاقب نثار ابھی بیٹھے ہوئے ہیں سپریم کورٹ میں، تو لیکن وہ ظاہر ہے انہوں نے جانا ہے، اور پھر جس نے آنا ہے اس سے عمران خان ڈرتا ہے، اور اس لیے یہ میرٹ کی بات کرتا ہے کہ یعنی جو میرٹ پر وہ آ رہا ہے اس سے ڈرتا ہے، اور میرٹ کے خلاف بات کر کے کہتا ہے کہ یہ میرٹ ہے۔ آرمی چیف کا بھی میرٹ طے ہے آئین میں، الا یہ کہ آئین میں ترمیم کر دی جائے اور اس کا سسٹم بھی وہی بنا دیا جائے جو کہ سپریم کورٹ کا ہے۔ لیکن فی الوقت جو آئین میں میرٹ طے ہے وہ یہ ہے کہ فوج 4-5 نام بھجواتی ہے، جن میں سے وزیر اعظم کو اختیار ہے کہ وہ کسی کو بھی چاہے 5ویں نمبر کو لے آئے، چاہے پہلے نمبر کو لے آئے۔ یہ اس کا اختیار ہے، یہ آئین کے مطابق ہے، یہ میرٹ کے مطابق ہے، اس میں کوئی خلاف ضابطہ نہیں ہے۔ خلاف ضابطہ تب ہوگا کہ فوج 5 نام بھجوائے اور وزیر اعظم ان 5 کو مسترد کر کے نیچے سے کہ 8ویں 9ویں 10ویں نمبر کے آدمی کو اٹھا کر اوپر لے آئے۔ تو عمران خان کو یہ اچھی طرح بتا دیا گیا ہے۔ اس پریس کانفرنس کے علاوہ بھی دوسرے جو چینل ہیں ان کے ذریعے بھی عمران خان کو بتا دیا گیا، اور عارف الوی کو منہ توڑ جواب بھی پہنچا دیا گیا ہے، جس نے ایک غیر آئینی تجویز دی تھی کہ آرمی چیف کی تقرری کے لیے اپوزیشن سے مشورے کیے جائیں اور پارلیمنٹ کے اندر بحث کی جائے۔ ابھی کیوں، کس بات پر؟ یہ اس شخص کے خلاف تو مواخذہ ہونا چاہیے، اس نے خلاف آئین بات کی ہے۔ تو یہ چیز ڈن ہو گئی۔ اب عمران خان کو اچھی طرح پتہ ہے کہ آرمی چیف کی تقرری میں بھی اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، کوئی بلیک میلنگ اس کی نہیں چلے گی، کوئی دباؤ میں نہیں دباؤ قبول نہیں کیا جائے گا، اور دباؤ قبول کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ 52-53 جلسے یہ کر چکا ہے، مزید 52 کر لینے دو، اس کو کرتا رہے۔ الیکشن کمیشن کو گالیاں دیتا ہے، کسی طرف سے اس کا ایکشن نہیں ہوتا۔ الیکشن کمیشن خود کیا نوٹس لے، وہ ڈرتا ہے، اس لیے ڈرتا ہے کہ اگر اس نے عمران خان کو توہین عدالت کے جرم میں سزا سنا دی یا کسی اور چکر میں سزا سنا دی تو ایک پروپیگنڈے کی مشینری حرکت میں آ جائے گی کہ چونکہ عمران خان نے کل اس کو گالی دی تھی، الیکشن کمیشن نے آج اس کا بدلہ لیا ہے۔ تو ایسی صورت میں عدلیہ کا فرض ہوتا ہے کہ وہ اس کو روکے، لیکن وہ ظاہر ہے کہ نہیں روکا جا رہا۔ بہرحال اس کے ہاتھ تو اس طرح کچھ نہیں آنے والا۔ اب عمران خان کی اسٹریٹجی کیا ہے؟ جو پی ٹی آئی کے اندر سے جو لوگوں نے صحافیوں سے جو باتیں کی، ان سے جو چیزیں اخذ ہوتی ہیں وہ یہ ہے کہ ایک تو اس کا ٹارگٹ ہے کہ اتنا دباؤ بڑھاتے رہو کہ نااہلی سے بچ جاؤ۔ وہ میں نے بتا بھی دیا کہ کم سے کم الیکشن کمیشن تو فیصلہ سناتا ہوا نظر نہیں آتا، وہ دباؤ میں آ چکا ہے، اس لیے وہ ڈیلے پر ڈیلے کیا جا رہا ہے، توشہ خانے کا کیس ہو یا کوئی کیس ہو۔ دوسری، عدالتوں کی طرف سے بھی توقع نہیں ہے، مثلا کیا عاطر من اللہ صاحب عمران خان کے خلاف فیصلہ سنا سکتے ہیں؟ کیا 6 رکنی بینچ عمران خان کے خلاف فیصلہ سنا سکتے ہیں؟
चुनाचे हम ये कह सकते हैं कि इस हद तक उसकी दबाव की पॉलिसी कामयाब है कि उसे नाअहली का ख़तरा नहीं है, लेकिन वो नाअहली या सज़ा या किसी और एहतसाबी कार्रवाई से बचने के लिए अब उसकी जो कोशिश है वो है मार्शल लॉ लगवाने की। आपने वो एक जो टाउटों की सेलिब्रिटी है कामरान खान, उसका ट्वीट देख लिया होगा। उसमें उसने कहा है कि हालात मार्शल लॉ की तरफ जा रहे हैं, बल्कि चले गए हैं, सिर्फ 1 डेसिमल 1 सेंटीमीटर का फासला रह गया है मार्शल लॉ लगने में। ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन उसने एक हिसाब बनाने की कोशिश की है। और ये भी कहा कि कौमी सिक्योरिटी कमेटी का जो इजलास है अगला, वो फैसला कौन होगा, यानी उसमें मार्शल लॉ लगा दिया जाएगा। ये भी ज़ाहिर इसकी दुर्फतनी है, ये अंदर के जज्बात हैं जो इमरान खान की तरफ से फीड कर दिया गया अपने सोशल मीडिया को और जुमला टाउट हजरात को कि मार्शल लॉ की फ़ज़ा बनाएं, क्योंकि जब मार्शल लॉ लगेगा तो सब कुछ गतरबूद हो जाएगा। इमरान खान के ख़िलाफ़ जितने केस है वो भी ख़त्म, हर चीज़ ख़त्म, क्योंकि मार्शल लॉ तो जो पिछला मामला होता है वो सारा साफ़ कर देता है और फिर उसके इंतकाम का निशाना वो लोग बनते हैं जिनसे मार्शल लॉ हुकाम को ख़तरा महसूस हो कि ये कोई तहरीक चलाकर या दबाव अपने रद्द-ए-अमल दे के मार्शल लॉ के लिए ख़तरा बन सकते हैं। तो इमरान खान की ये अब कोशिश है कि एक तो दबाव इसी तरह बढ़ाता रहे, जलसे इसी तरह करता रहे, ताकि किसी इलेक्शन कमीशन को इसके ख़िलाफ़ फैसला सुनाने की ज़रूरत ना हो और परमानेंट हल, क्योंकि ज़ाहिर है ये पॉलिसी कब तक चल सकती है, किसी न किसी दिन तो ऊँट ने पहाड़ के नीचे आना है। और इसलिए वो चाहता है कि एक परमानेंट हल, मुझे तो कुछ मिलना नहीं, उसको यकीन हो गया कि अब मुझे कुछ नहीं मिलना, लिहाजा अब खुद को बचाओ। तो बचाने के लिए यही उसने सोचा है कि ऐसी फ़ज़ा बना दी जाए, मार्शल लॉ लगवा दिया जाए। तो इस हवाले से कुछ तरफ से होशियार रहना होगा। पख्तूनख्वा सूबे में तालिबान टीटीपी की सरगर्मियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं और वो इमरान खान की आशीर्वाद के सिवा या उसकी आशीर्वाद के सिवा जिसकी आशीर्वाद इमरान खान को हासिल है, जो इमरान खान के पीछे अब भी क़ुव्वत मुहर्रिका यानी मोटिवेशनल फोर्स जो है वो अब भी बाकियात बाकी हैं, वो वाले। तो पख्तूनख्वा में हालात ख़राब किए जा रहे हैं, ख़राब तर हो रहे हैं। आपने देखा कि 2 दिनों में 2 हमले हुए, यानी बिला नागा हमला हो रहा है। एक हमले में 3 जवान शहीद हुए, एक हमले में 2 जवान शहीद हुए और बिला नागा यहाँ हमले हो रहे हैं पख्तूनख्वा में। और पख्तूनख्वा के अंदर कत्ल व गारत गरी, डकैती, अगवा, चोरी, नक़ब-ज़नी, मर्डर, रेप, बच्चों के अगवा, संगीन जो जराइम होते हैं, जो नाकाबिल तसव्वुर हद तक जो जराइम होते हैं, उनकी शरह में 10 गुना इजाफ़ा हो गया है। पेशावर शहर में लाहौर की आबादी को अगर उससे निस्बत तनासब दिया जाए तो पेशावर शहर में लाहौर से 10 गुना ज़्यादा मर्डर हुए हैं पिछले साल। तो ये सब इमरान खान की करामात हैं या उस साहब करामात की करामात हैं जिसकी वजह से इमरान की करामात चलती रही हैं। इनका पीछे हाथ है, बड़ा लंबा चौड़ा हाथ है। तालिबान की हौसला अफजाई की गई, टीटीपी से मुज़ाकरात किए गए, उनको वीआईपी बनाया गया, उनको रहायश गाहें दी गई, उनको हर तरह की मराआत दी गई, उनको हर तरह की छूट दी गई। और ये सारा एक लंबे प्रोसेस का हिस्सा था जिसके नतीजे में पख्तूनख्वा के हालात ख़राब बहुत ज़्यादा किए जा चुके हैं। और इमरान खान की ख्वाहिश है कि परवेज़ इलाही के ज़रिए पंजाब में भी हालात बदतर करा दिए जाएँ, लेकिन ज़ाहिर है परवेज़ इलाही अपनी मार पर है, वो इमरान खान के साथ मुश्तरका मकासद के लिए तो बेईमानियाँ करेगा और वो कर भी रहा है, लेकिन मार्शल लॉ लगवाने के लिए वो इमरान खान का साथ नहीं देगा, क्योंकि मार्शल लॉ लगा तो फिर जो सियासत का जो खेल है वो सबका ख़त्म हो जाएगा और फिर उसके बाद एक नई पौध आएगी। जिस तरह ज़िया-उल हक़ के मार्शल लॉ के बाद 77 वाले जितने सियासी किरदार थे, भुट्टो से लेकर मुफ्ती महमूद साहब तक, सारे ही वाश हो गए। उसके बाद एक नई क़यादत ने जन्म लिया, चाहे वो JUI हो, चाहे जमात इस्लामी हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, सब की सब नई क़यादत आई। तो इसी तरह जब मार्शल लॉ लगेगा तो मौजूदा सारी क़यादत ख़त्म हो जाएगी और नई क़यादत लाई जाएगी। ये ऐसा होगा नहीं, मैं असूल की बात कर रहा हूँ कि अगर लगता है तो फिर ये होगा। इसलिए परवेज़ इलाही मार्शल लॉ लगवाने की साजिश में तो इमरान का साथ नहीं देगा। सिर्फ पख्तूनख्वा की वजह से पूरे मुल्क में मार्शल लॉ नहीं लग सकता। तो बहरहाल इसकी जो स्ट्रेटजी है वो मैंने बता दी है। और जो चीफ टाउट है उसने ट्वीट करके बता दिया कि मार्शल लॉ सिर्फ 1 सेंटीमीटर के फासले पर रह गया है।
कुछ अरसे बाद पूछेंगे कि सेंटीमीटर जो है, बल्कि उसने डेसीमल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया या इस तरह का कोई लफ्ज़ जो बहुत ही यानी एक नुक्ते के बराबर की जगह होती है, तो उसे पूछेंगे कि वो सेंटीमीटर का फासला अभी तक तय हुआ कि नहीं हुआ। तो नाज़रीन, इसी पर इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होती है। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।